अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है बदनसीब। वो महीना आ गया जिसमें कुरान नाजुल हुआ। यही महीना था जिसमें सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को मुंबर के करीब होने का हुक्म दिया था। जाहिर है कि हुक्म की फौरी तामील की गई। आपने मुंबर के पहले दर्जा पर कदम रखा और फरमाया आमीन। जब दूसरे पर कदम रखा तो फरमाया आमीन। फिर तीसरे पर कदम रखा और फरमाया आमीन। जब आप खुतबा से फारिग होकर नीचे उतरे तो सहाबा ने अर्ज किया, आज आपके मुंबर पर चढ़ते हुए ऐसी बात सुनी जो पहले कभी नहीं सुनी थी। आपने इरशाद फरमाया कि उसी वक्त जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे सामने आए थे। जब पहले दर्जा पर मैंने कदम रखा तो उन्होंने कहा, हलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान का मुबारक महीना पाया फिर भी उसकी मग़फ़रत ना हुई। मैंने कहा आमीन। फिर जब मैंने दूसरे दर्जा पर चढ़ा तो उन्होंने कहा, हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने आपका ज़िक्र मुबारक हो और वो आप पर दरूद ना भेजे। मैंने कहा आमीन। जब मैं तीसरे दर्जा पर चढ़ा तो उन्होंने कहा, तबाह हो जाए वो शख्स जिसके सामने उसके वालिदैन या उनमें कोई एक बुढ़ापे को माएं और वो उसे जन्नत में दाखिल न कराएं। मैंने कहा आमीन। आज जो हमारी ज़बानें कलमा तौहीद से मअतर और हमारे दिल नूर ईमान से मुनव्वर हैं, हमारे सर लातदाद यूं और देवताओं के बजाय सिर्फ एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने झुकते हैं। हमारे घरों में कुरान करीम की जो तलावत होती है, हमें इस्लामी इखलाक की जो खूबसूरत तरीन विरासत मिली है, हमारी मसाजिद और मदारस में काल अल्लाह और काल रसूल की सदाएं गूंजती हैं। तो ये सब नतीजा है कि हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और मेहनत और दर्द दिल का हम आपके एहसानात का शुक्रिया किसी तौर अदा नहीं कर सकते। अलबत्ता दुरूद शरीफ पढ़कर ये इत्मीनान महसूस कर सकते हैं कि हमने एहसान का बदला उतारने की कोशिश तो की है। दुरूद के पढ़ने से आका के मुरातिब में तो क्या इजाफा होगा, हमारा मर्तबा कुछ बढ़ जाएगा। बदनसीब है जिसे आपका इसमें ग्रामी सुनकर दुरूद शरीफ पढ़ने की भी तौफीक ना हो। वालिदैन यूं तो जिंदगी के हर मोड़ पर हमारी खिदमत, मोहब्बत, अताअत और वफा के मुस्तहक हैं, लेकिन बुढ़ापे में जबकि तबीयत बड़ी हसास और जज्बात नाजुक आबगीना बन जाती है, उस वक्त वो सबसे ज़्यादा खिदमत के मुस्तहक होते हैं। बदकिस्मत है वो शख्स जो बुढ़ापे में उनकी खिदमत करके जन्नत का हकदार ना बने या उनका दिल दुखाए, उन्हें ताने दे और उन्हें दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दे। ऐसे शख्स की ना नमाज कबूल होती है, ना हज और उम्रा। रमज़ान मुबारक का महीना रहमतों की मौसलाधार बारिश बरसने का महीना है। उस महीने का आगाज होते ही सरकश शयातीन जकड़ दिए जाते हैं, दोज़ख के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मनादी पुकार पुकार कर कहता है, ए खैर के तालिब कदम बढ़ा, कोशिश कर, और ए बदी के तालिब रुक जा, इस महीने में तो रुक जा, अपनी बदबख्ती पर महर सबत ना कर। बेशुमार गुनाहगारों को दोज़ख से रिहाई दे दी जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नेक बंदे उस महीने में खूब दुआएं मांगते हैं। सबसे ज़्यादा जो दुआ मांगी जाती है वो दोज़ख से आज़ादी की और जन्नत के हुसूल की, अपने लिए भी और अपनी औलाद, अजीज़ व अकारब और सारे मुसलमान मर्दों और औरतों के लिए भी। यही वो महीना है जिसके दिनों में रोज़ा रखा जाता है और रातों में कुरान करीम की तलावत की जाती है।
قیامت کے دن روزہ داروں کے دخول جنت کے لیے ایک دروازہ مخصوص کر دیا جائے گا جس کا نام باب الریان ہوگا۔ اس دن پکارا جائے گا کہ کہاں ہیں وہ بندے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بھوک پیاس کی تکلیف اٹھایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ وہ اس پکار پر چل پڑیں گے، ان کے سوا کسی کو اس دروازے سے داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ روزے دار کے منہ کی بو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مشک سے زیادہ پسند ہے۔ سبحان اللہ۔ روزہ داروں کی فضیلت پر ایک انتہائی جامع حدیث جسے امام بخاری، امام مسلم اور دیگر محدثین نے بھی روایت کیا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ پس جب تم میں سے کسی کا روزہ ہو تو وہ گالی گلوچ اور شور و شگب نہ کرے۔ اگر اسے کوئی گالی دے یا لڑائی جھگڑا کرے تو وہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، روزہ دار کے منہ کی بو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک مشک کی بو سے زیادہ اچھی ہے۔ روزہ دار کو دو خوشیاں میسر آتی ہیں، ایک افطار کے وقت اور دوسری اس وقت جب وہ اپنے رب سے ملے گا۔ گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑا عام حالات میں بھی مناسب نہیں، لیکن روزہ کے حالت میں تو اس سے خاص طور پر بچنا چاہیے، اس لیے کہ روزہ صرف پیٹ کا نہیں ہوتا بلکہ زبان، آنکھ اور کان سمیت تمام اعضاء کا ہوتا ہے۔ جو لوگ صبح سے شام تک کھانے پینے سے تو اعتزاز کرتے ہیں مگر جھوٹ، غیبت، بہتان، ظلم، زیادتی، بدنظری اور فحش گوئی وغیرہ سے بچنے کا اہتمام نہیں کرتے، وہ روزے کے فوائد پوری طرح حاصل نہیں کر پاتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کے کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایک دوسری حدیث میں فرمایا کہ بہت سارے روزہ دار ایسے ہیں جنہیں اپنے روزہ کے سے بھوک پیاس کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، اور کئی شب زندہ دار ایسے ہیں جنہیں راتوں کو جاگنے کے سوا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ غرضی کا وہ بھی بد نصیب ہیں جو رمضان میں نہ روزہ رکھتے ہیں نہ تلاوت کرتے ہیں، انہیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ کیسا عظیم الشان مہینہ ہمارے سروں پر سایہ فگن ہے۔ اور وہ بھی بد نصیب ہیں جو بظاہر صوم اور صلوات کا اہتمام تو کرتے ہیں مگر قبولیت کی شرائط کا لحاظ نہیں کرنے اور نیکی کا بیج ڈالنے کے ساتھ ساتھ گناہوں کی آگ بھی جلائے رکھتے ہیں۔